मोहम्मद सल्लल्लाहु अला रसूल करीम अम्माबाद। मोहतरम मुकाम हमारे प्रिंसिपल साहब जो कि एक बहुत ही अच्छे स्कॉलर हैं, क्योंकि इससे पहले भी मैंने इनकी ज़हानत देखी हुई है, जिन्होंने कोशिश की कि इस नारवा में जितने भी जेम हैं उनको हमारे सामने लाए। चूँकि आज ये ग्रीनलैंड पब्लिक स्कूल के प्रिंसिपल हैं, मैं उनको मुबारकबाद देती हूँ कि जो एक हीरा होता है अगर उसको आप किसी भी जगह रखें तो वो चमक देने से कासिर नहीं रहता है, बल्कि कोशिश करता है उस चमक से दूसरे जो है उनको उसका कुछ ना कुछ फ़ायदा मिले। मोहतरम मुकाम यहाँ पर हमारे असातिज़ा भी बैठे हुए हैं और ख़ुसूसन छोटे छोटे बच्चे जो यहाँ पर बैठे हुए हैं, और मेरे साथ आए हुए एडवोकेट यासीन साहब, डाइस इंचार्ज हमारी मैडम जो यहाँ पर है, जितने भी लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं, सबको अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आने से पहले इनफैक्ट मुझे नहीं पता था कि मुझे एक छोटे एज ग्रुप, इतने छोटे एज ग्रुप के साथ बात करनी है, क्योंकि इमन सत कथ करन छ वारिया मुश्किल। बह कर तुंदे लैंग्वेज में ताकि तुम समझू सारी, तोह सत कथ करन तो तुम समझावन छ सारनी खोत ज़्यादा मुश्किल काम आसान। अतः छ अख पेरेंट ते अथ तुलान थोद उस दपान कि ना यह उस्ताद सज जिम्मेदारी, सह हर कह बोझी त्रावान अकिस उस्तादस पे, क्या सह अकिस बच्चस हेकान सह तालीम दित कहें युस अख उस्ताद तमिस तालीम दिवान। तो अगर मैं आज कुछ बनी हूँ इस मंच से उन उसातिज़ा इकराम जो थे जिन्होंने मुझे बनाया, जिन्होंने मुझे रास्ता दिखाया, या जिन्होंने वक्तन फ़वक्तन मेरी रहबरी की, तो आपको भी उतना ही शुक्रगुजार उन टीचरों का होना चाहिए। इम तो हिचनावान छो। और जो मौजू आज है जिसके लिए मुझे यहाँ पर दावत दी गई है, उसमें डेमोक्रेसी और वोट जो है इसका रोल क्या बनता है। अगर इस इस्लाम के पस मंज़र से देखते हैं कि ये डेमोक्रेसी क्या इस्लामस मज ओसा अथ मज कह चीज़ यथ मज कोशिश आई करन कि अख सु माहौल गछा बनन यथ मज लुक हिस्स निहन आ डेमोक्रेसी मज। तो आसनो क्या आम वर्ड बूझम, खुसूसन पत्किन बड़ बच्चे, बेश हमारे टीचर्स भी यहाँ पर बैठे हुए हैं जिन्होंने शोरा का नाम सुना होगा। शोरा शो तो बूझमुत सुना है किसी ने शोरा का नाम? तो ये कॉन्सेप्ट जो है ये इस्लाम से ही आया है। उसके बाद इजमा आपने सुना होगा, ये कॉन्सेप्ट भी जो है इच इस्लामन उन्मुत। इसी तरीके से बहुत सारे ऐसे बेसिक कॉन्सेप्ट जो डेमोक्रेसी को बनाती हैं, इन सारी चीज़ इस्लाम आमद। जब भी हम अदल की बात करते हैं, अदल मतलब गो जस्टिस। शोरा का क्या मतलब है? कहाँ बच है क्या मैं वन शोरा क्या गो? शोरा गो इम ज बच जन इम दपान अस गिंदो, मगर इम दपान अस कत गिंदो, अस करो मशवर पान वन। यह मशवर युस कंसल्टेशन युस आसान, अथी वनान शोरा, यथ मज लुक बिहित कि जिम्मेदार बैठ जाते हैं, वो कुछ ना कुछ फैसला करते हैं। तिम कंसल्ट करा अख अकिस सत, कोशिश करान कि कहाँ असल पान फैसले यह है, अस पको पत अत फैसलस पे। यह सोरी कंसेप्ट इस आमुत यह इस्लामन दुतमुत। इसी तरीके से आपने सुना होगा मसलहा। मसलहा कत वनान जिसमें एक पब्लिक इंटरेस्ट इन्वॉल्व आसान। वो वनु तुम डेमोक्रेसी, वोट, इजमा, शोरा, ये मसलहा यह क्या गो? ये सब पब्लिक इंटरेस्ट के इर्द गिर्द आता है। कह त काम अगर कह इंसान करान सोसाइटी मज तथ कह नत कह पत्किनत इंटरेस्ट आसान। जैसे घर अख बनावान, अत घरस बनाने खतर क्या क्या जरूरत? सीर जरूरत, सेख जरूरत, सीमेंट, बिल्कुल अच्छा बोला इस बच्चे ने, हमें पानी चाहिए। इम लकट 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 चीज़ जरूरत। तो ये सारी चीज़ें जो एक इंसान की ज़रूरत को मुकम्मल करती है, जैसे हवा है, जैसे पानी है, ना यम चीज़ लकट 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 चीज़ इम सारी अकिस इंसान किस तथ दायरस मज जहाँ पर उसकी वो ज़रूरत को मुकम्मल करती है। तो कोई भी ऐसी चीज़ जहाँ पर एक इंसान की ज़रूरत मुकम्मल
हो सकती है, उन सब चीज़ों को हम पब्लिक इंटरेस्ट कहते हैं. इत कन्यत सानि खतर अकिस इंसानस अख इंसान वन खतर अख इंसान सन जिंदगी बसर करने खतर तमिस अहम कह चीज़ आसान. इत कन तमिस ज़रूरत आब, इत कन तमिस ज़रूरत हवा. अगर हवा आसि कि इंसान हेक जिंदा रूजित, अगर आब आसि कहीं बे हेक इंसान जिंदा रूजित कहीं. उसके साथ साथ इन ज चीज़ अगर दिमोस, पत अगर तमिस छत आसि कहीं, ये छत आसन तो तमिस ज़रूरत. और अब ये 3 चीज़ें जब हम उसको देंगे, वहाँ अगर खेन दिमोस न कहीं, फूड जिसको आप कहते हैं इंग्लिश में, अगर वन ये चीज़ अमिस दिमो न क्या सह क्या जिंद रोजित, सो हेक जिंद रूजित कहीं. गो इम बेसिक चीज़ अस खतर, चाहे वो आपका खाना है, चाहे वो आपकी हवा है, चाहे वो आपका पानी है, चाहे वो आपका छत है. ये सब चीज़ें एक इंसान को डिग्निफाइड वे में ज़िंदगी गुजारने में मदद करती है. और इन चीज़ों के लिए अगर अकिस इंसानस आब ज़रूरत, सो केमिस मांगे? खुदा को तो वो मांगेगा, लेकिन खुदा के साथ साथ यहाँ पर जो लोग बनाए हैं अल्लाह ताला ने, तथ मज चुना कह जुट, क्या चुना कह जुट चुना यमिस जिम्मेदारी थवा बया, ये आब मेनिस गरस तान वातनाउन. ठीक छा? खेन खेन छुन हर कंस मयसर कहें. कह लुक तिथ यम नौकरी ति करान, छना करान नौकरी, मगर तम खतर नौकरी करने खतर गस तमिस पोस आसन, ताकि सह गस बाजार, सह अन कह चीज़ तम सद बच्चे खेन पानस के, सह रोज जिंद. तम खतर ति नफर अख थवान, सह चुनान, ताकि सारे ये जो वसाइल हमारे हैं वो ये देखेगा. ठीक है? तो इसी तरीके से जब इलेक्शंस होते हैं, यम साथ इलेक्शन गसान, इत तुम करो इलेक्शन, तुम चुनव कह बच्चे, तुम त्रो तिमन कह जिम्मेदारी त्रो तो तमिस कंस बच्चस आस पगह कॉपी कहें, तुम हेको तमिस वनित वन टीचरस कि अमुक अरेंजमेंट करे, कह तिथ वसाइल कर पैदा ताकि सह गरीब बच्चे पर यथ स्कूलस मज. इथे कन्यत कंस बच्चस आस कह प्रॉब्लम, कह बच्चा आस बेकिस बच्चस तंग करान, तुम चुनव वह पन सरबराह ये तुम डायरेक्टली टीचरस अगर वनो न कहें, तमसी पन्निस रिप्रेजेंटेटिवस वनो वन टीचरस सैनिस स्कूलस मज इम प्रॉब्लम, या यमिस बच्चस इत कन्यत गलती गसान, यह गस बुथ गसन कहें. तो उसके लिए आपने एक सरबराह को यहाँ पर चुना. वो वनो तो यह क्या ज़्यादा ज़रूरी, यह चीज़ वारिया ज़्यादा अहम. वनो तो कि इम लकट लकट बच्चे आज इस समझान कि माने वोट सत, वोटुक मतलब छो तुम पता क्या आसान? किसको पता है वोट का मतलब? किसी को पता है वोट का मतलब? जहां आप अपनी चॉइस बताते हो. तुम निश आसान 2-4 लड़के, पे वन तुम इमो 4 लड़कों मज कुछ तुम बसान बहादुर, कुछ तुम बसान कि सह तुज कम कर, पे तुम चुनान तमिस. तथ चुनस तथी वन वोट दिन. जन तुलोक 2 लड़के ये पे वनो वनु सा इन 2 लड़कन मज, या बची 2 तुलोक वनो इमो बचियो 2 मज कुछ तुम बसान कि हेक तुज कम कर, यह हेक तुंद मसला तुंदन उस्तादन निश वातनवित. तो वहाँ पर तुझु पत आप देखते हैं दोनों में से कौन सा अच्छा है. इमो 2 मज या 4 मज उस्तादन ये खड़ा कर, या इम पाने खड़ा गए, तमो 4 मज कुछ सारे खुद बेहतरीन सन नुमाइंदगी है कर. पे तुम वुचान दपान ना सन चॉइस कह लड़के ये 4 मज असल या 5 लड़कियों मज असल, तुम दपान अमसी चुनान. तिथे कन आसान वार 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 ये तुम इंशाल्लाह बड़ गो 18 वहर वातो. चूँकि वन ये NEP की स्कीम्स में भी ये बहुत इम्पॉर्टेंट है कि हम बच्चों को समझाएं, ये लक्ष्य अर्ली एज पे समझाओ यमन कि तुहस चॉइस कसा ज़रूरी है. ये तुम चुनान छो पन्ने खतर, पानस हेर छुन कह नफर सह चुनान इस तुहंद खतर कत करे. यह वन स्कीम मज तो गवर्नमेंटन थमस ताकि तुह तर फिक्री कि कोता अहम अख रिप्रेजेंटेटिव चुनुन. ये तुम इंशाल्लाह 18 वहर वातो, पत 18 वहर पत तुह सोन कॉन्स्टिट्यूशन यथ आइन वनान, हिंदुस्तान आइन तथ मज 18 वहर हर तमिस कॉन्स्टिट्यूशनन आइनन पन हक दुतमुत, यथ मज सह इलेक्शनस मज पार्टिसिपेट कर, इलेक्शनस मज हे पगह पन्निस नुमाइंदस चुनित, तमिस बेहतरीन बासे ताकि सह कर तुहज काम.
بڑس سطحس پہ یہ تھی چنان لکٹس سطحس پہ سکولس مز تاکہ تہد لکٹ لکٹ مسائل زن اس بوٹ کت کن تھاؤن زن اس ڈسپلن کت کن کرن ات کن آپ نے وہاں شوز رکھے ہیں ہمیں کس طریقے سے لائن میں چلنا ہے ہمیں کس طریقے سے بولنا ہے ہمیں کس طریقے سے ٹیچر سے بات کرنی ہے یا بڑے سے بات کرنی ہے اس میں آپ ایک سربراہ کو چنتے ہو جو آپ کا رول ماڈل بنتا ہے اسکول کا اتھے کن بڑس سطحس پہ تھی پتہ چنان اکس تتھس ریپرزنٹیٹیوس تاکہ سہ وچھ تہند مسلہ بڑ مسلہ سہ ہیک سہ حل کرت توے الیکشن آسان ضرورت تہ آسو واریاہن صحابین ہند ناو بوزمت یتھ مز حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو وہ بھی خلیف تھے سہ ما بنو پانے خلیف بادشاہ ما بنو سہ پانے سہ کت کن بنو خلیف یہ لکن تت پرژھک ونو سا تھی کچھ چاہاں کہ تہذ صدارت گھس کھانا کرن اتھے کن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اس کے بعد حضرت عثمان علیہ السلام وہ اس کے بعد اقتدار پہ آئے اس کے بعد حضرت علی رحمۃ اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ آئے تو ان سب کو کس نے چنا یہ چن تمو لکوئی عدلس مز اگر اس جسٹس کی بات ابھی بھی کرتے ہیں یہ سوری عدالتن ہند کانسیپٹ دیت یہ دیت حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس نے یہ سارا کانسیپٹ دے دیا ہے اتھے کنے چھوٹی چھوٹی سطح پر جب آپ چھوٹی چھوٹی چیزیں سیکھیں گے پتہ یل تھی بڑ گھو تہ ترو پن ذمہ داری فکر یہ مورل سائنس ہم پڑھتے ہیں یا ہم سوکس پڑھتے ہیں تو ایسو ٹیچر پرناوان یہ واریاہ اہم سبجیکٹ اس سبجیکٹس مجھ انسان ہچان کہ کس طریقے سے مجھ میں ایک وہ سوکس سینس جو ہے وہ ڈیولپ ہونی چاہیے کیاز کہ یل انسانس مجھ سوک سینس تمس باسان نہ مے یوت چھن حق کت کرنس کی بلکہ جو میرے ساتھ بچہ ہے امس تہ حق کت کرنک مے یوت چھن حق کرسی پہ بہنس بلکہ جو میرے ساتھ بچہ بیٹھا ہے چاہے وہ لڑکا ہے چاہے وہ لڑکی ہے جتنا حق میرا ہے اتنا ہی حق اس کا ہے یہ سوک سینس آسان تو یہ سب چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہے یہی جڑ کر ایک بچے کے مستقبل کو برائٹ بناتی ہے ایک روشن خیال بناتی ہے اس شخص کو جو کہ ہماری سوسائٹی کو ضرورت ہے پگہ نیرن تو ہی اسی سوسائٹی میں آپ جیسے بچے جب بڑے ہو جائیں گے کہاں بن ڈاکٹر یتھ مز کہاں بن انجینئر کہاں بن لیڈر تھے کیاز کہ تمس کانسیپٹ آج پتہ لوگ کہ الیکشن سے جیسے کچھ بچے آج ہو گئے ابھی میں نے ان کے دیکھے نہیں کم آسن تو انشاءاللہ جب آگے وہ بڑے ہو جائیں گے ہو سکتا ہے تمن بڑے تیوتہ جذبہ پنہ سوسائٹی خاطر کام کرن کہ وہ آگے آ جائیں گے اس سوسائٹی کی نمائندگی کریں گے تو یہ جذبہ گھس پٲدٕ یمن سکولن مز توے آو گورمنٹن کور یہ اناؤنس دوپک نسا یم جذبہ پٲدٕ کرنے خاطر کہ أکِس بچس گژھِ فکر ترُن کہ الیکشن کوتاہ ضروری چھُ أکِس بچس گژھِ پتہ لگُن کہ اکھ ووٹ تٔمِس سٕنٛدِ خٲطرٕ کیاہ کوتاہ اہمیت چھُ تھاوان کیازِ کہ تٔمۍ سٕنٛدِ ووٹہٕ سۭتۍ ہیٚکہِ کانٛہہ بٔنِتھ انسان رِپرٛزنٹیٹِو تٔمۍ سُنٛد نُمٲیندٕ ہیٚکہِ بٔنِتھ کانٛہہ ہیٚکہِ نہٕ بٔنِتھ کِہیٖنۍ اکھ ووٹ چھُ آسان ضروٗری توے چھُ یِوان بچس بیسک نالج کے ساتھ ساتھ اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ تمہارے لیے یہ سب چیزیں ضروری ہے کیونکہ آگے سوسائٹی کو آپ کی ضرورت ہے یل تھی پگہ ووٹ سمجھو کہ کوتا ضروری چھو یل تھی 18 ور گھو کانٛہہ ووٹ گژھِ نہٕ ضایع کہین اور یم اصل نمائندہ آسن وہ نمائندے ہماری نمائندگی کریں گے وہ سوسائٹی میں آگے آ جائیں گے اور جو ذمہ داریاں ان پر ہم رکھیں گے یا سوسائٹی عائد کرتی ہے وہ ذمہ داریاں پھر انشاءاللہ وہ پوری ہو جائیں گی میں آپ سب کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہاں پر آج بلایا مدعو کیا میں بہت ہی شکر گزار ہوں آپ کے پرنسپل منظور صاحب کا جتنے ہمارے یہاں پر استاد بیٹھے ہوئے ہیں چونکہ روزداری تش ہے ساری بچے یہ پتہ نہیں کتنے ٹائم سے انتظار بھی کر رہے ہوں گے تو میں آپ کا بہت ہی شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے بلایا یہاں پر مجھے موقع دے دیا آپ سے ملنے کا انشاءاللہ آگے بھی پروگرام ہوں گے جہاں پر ہم پھر سے بات کریں گے شکریہ تھینک یو سو مچ